बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। हम लीडरशिप पे डिस्कशन जारी रखे हुए हैं और अब तक हमने लीडरशिप के मुख्तलिफ कंपोनेंट्स को डिस्कस किया। इसके बाद लीडर की क्वालिटीज क्या होनी चाहिए, उनको हमने डिस्कस किया और इन क्वालिटीज को हमने डिवाइड किया 4 मेन डोमेन्स में, और हर डोमेन्स के लिए क्या क्या क्वालिटीज होनी चाहिए इस पे हमने डिस्कशन की। तो लीडरशिप के ओवरऑल तज्जिए के बाद, ओवरऑल कॉन्सेप्ट को समझने के बाद, अब हम आते हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में लीडरशिप पे, कि किसी ऑर्गेनाइजेशन में, किसी कंपनी में, किसी फर्म में जो लीडरशिप होती है उसके क्या टाइप्स हैं, उसकी क्या अकसाम है, और उनकी डिटेल हम समझेंगे कि अगर आपका ताल्लुक आपके किसी ऑर्गेनाइजेशन से है या आप अपने फर्म के लिए, कंपनी के लिए, ऑर्गेनाइजेशन के लिए लीडरशिप का सोच रहे हैं, या आप किसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ अटैच्ड हैं और वहां पे एज ए लीडर अपना रोल अदा करना चाह रहे हैं या चाहते हैं कि आपका रोल एक एग्जाम्पलरी रोल हो, तो ये वीडियो आपके लिए स्पेशल है, क्योंकि इसमें हम देखेंगे कि ऑर्गेनाइजेशन के लेवल पे जो लीडरशिप होती है उसकी क्या अक़साम है और उसकी क्या खसूसियात है। तो जिस तरह के मैंने शुरू में कहा था और हमने डिस्कस किया था कि लीडरशिप जो होती है वो मुख्तलिफ लेवल्स पे होती है। फैमिली में भी लीडरशिप का कॉन्सेप्ट है, ऑर्गेनाइजेशन में भी लीडरशिप का कॉन्सेप्ट है, कम्युनिटी के लेवल पर भी है और कंट्री के लेवल पे भी है। आज की वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे ऑर्गेनाइजेशन लेवल पे जो लीडरशिप होती है उसकी क्या अक़साम होती हैं। तो एक ऑर्गेनाइजेशन के लेवल पे जो लीडरशिप होती है उसके 2 मेन अक़साम हैं। एक को बोलते हैं ट्रांसैक्शनल और दूसरे को बोलते हैं ट्रांसफॉर्मेशनल। एक ट्रांसैक्शनल और दूसरा ट्रांसफॉर्मेशन। तो हम जो डिस्कस करेंगे, पहले हम आज की वीडियो में ट्रांसैक्शनल लीडरशिप को डिस्कस करेंगे और उसके बाद फिर हम दूसरी वीडियो में ट्रांसफॉर्मेशनल। तो ट्रांसैक्शनल लीडरशिप की मीनिंग क्या है या इससे मुराद क्या है? इट्स अ लीडरशिप स्टाइल वेयर द लीडर यूजेस रिवार्ड्स एंड पनिशमेंट टू मोटिवेट फॉलोअर्स। यानी एक लीडर है, उसकी जो टीम है वो उस टीम के लिए रिवार्ड्स और पनिशमेंट का तरीका इख्तियार किया होता है, उसको टारगेट्स देता है और जो टारगेट्स अगर वो अचीव कर लेते हैं तो उनको बोनस मिलता है, उनको रिवार्ड्स मिलता है, उनको सर्टिफिकेट्स मिलता है, उनको तरक्की मिलती है। और जो वो टारगेट्स से पीछे रह जाते हैं, वो टारगेट्स पूरा नहीं कर पाते, तो उनको मुख्तलिफ सूरतों में सॉर्ट्स ऑफ पनिशमेंट दी जाती है। तो ट्रांसैक्शनल लीडरशिप में लीडरशिप का वो स्टाइल है कि जिसमें रिवार्ड्स और पनिशमेंट का स्टाइल अपनाया जाता है। कॉन्सेप्ट क्या है इस लीडरशिप का? कॉन्सेप्ट ये है कि द लीडर एम्फसाइजेस हिज रिलेशनशिप विद द फॉलोअर्स। यहाँ पे लीडर ये जताना चाहता है, ये उनको समझाना चाहता है कि जो मैंने आपके लिए एक्शन प्लान दिया है, मैंने जो आपको टारगेट दिए हैं, मैं जो आपको एक पॉलिसी दे रहा हूं, इस पॉलिसी पे अगर उसकी टीम अमल पैरा होगी, उसको फॉलो करेगी, वो टारगेट्स अचीव करेगी, तो उनको जो लीडर होगा ये उसकी पावर है कि वो उनको रिवार्ड दे, या अगर वो उनकी फॉलोअर्स या उनकी टीम अगर वो अचीव नहीं कर पाती तो इस लीडर को ये पावर है कि वो उनको पनिशमेंट दे सके। तो कॉन्सेप्ट इसका ये है कि लीडर एम्फसाइजेस, ये एम्फेसिस डालता है, ये स्ट्रेस करता है, ये बताने की कोशिश करता है, ये बताना चाहता है कि मेरे आपके साथ जो रिलेशनशिप है वो प्योरली एक प्रोफेशनल है, या एक जो हमारा जिसमें हमारी वो जो रिक्वायरमेंट्स है उसी के तौर पे है। तो आप प्रोफेशनली रहोगे, आप टारगेट से अचीव करोगे, आपको रिवार्ड मिलेगा। आप टारगेट से अचीव नहीं करोगे तो आपका रिवार्ड नहीं होएगा। ये जो लीडरशिप है, ये इसकी नेचर जो है वो रिस्पॉन्सिव है, यानी टीम जो जिस तरह रिस्पॉन्ड करती है उसी को उसी तरह ही उसका बदला मिलता है।
تو اس لیڈرشپ کی جو نیچر ہے وہ رسپانسو ہے، اور یہ لیڈرشپ ان آرگنائزیشن کے لیے بیسٹ ہے کہ جہاں پہ بزی انوائرمنٹ ہوں، جہاں پہ بہت سارے لوگ ہوں، جہاں پہ بہت زیادہ ٹارگیٹس ہوں، جہاں پہ بہت زیادہ کام ہونے والا ہو، جہاں پہ ٹائم کو کیچ کرنا ہوتا ہو، جہاں پہ ٹائم کم ہو لیکن کام زیادہ ہو. تو ایسی آرگنائزیشن میں یہ لیڈرشپ اچھی چلتی ہے. یہ اسٹائل جو ہے اٹ ورکس فار دی ڈیولپمنٹ آف این ایگزسٹنگ آرگنائزیشنل کلچر. یعنی اس میں جو بھی لے آؤٹ ہے، ورکنگ لیگ آؤٹ ہے اس آرگنائزیشن میں، ان کے جو طریقہ کار ہیں ان پہ چلنا ہوتا ہے، ان سے ڈیویشن یہاں پہ ممکن نہیں ہوتی ہے. جس طرح کہ میں نے کہا کہ یہ بہت بزی آرگنائزیشن ہوتی ہے، یا ٹائم کی کمی ہوتی ہے، یا کام بہت زیادہ کرنا ہوتا ہے، یہاں پہ کمپیٹیٹو نیچر ہوتی ہے. تو ایسے آرگنائزیشن کے لیے ٹرانزیکشنل لیڈرشپ جو ہے یہ کام آتی ہے. سورس آف پاور، لیڈرز جو ہے ان کی جو پاور ہوتی ہے وہ بیسیکلی ان کے رینک اور پوزیشن پہ ہوتی ہے. یعنی وہ سینئر ہیں، وہ سپروائزر ہیں، یا وہ اس جو چیئر پہ ہوتے ہیں، تو اس چیئر ان کو پاور دیتی ہے اور وہ اپنی اسٹریٹجیز امپلیمنٹ کرتے ہیں. فالوورز کا ریئیکشن جو ہوتا ہے وہ کمپلائنس ہوتا ہے. یعنی یہاں پہ جو اس کی ٹیم ہوتی ہے وہ ان کو کمپلائنس کرنا پڑتا ہے، ان کو ماننا پڑتا ہے، جو ان کو بتاتے ہیں ان کو اسی طریقے پہ چلنا پڑتا ہے. جس طرح کہ ایک کولو کا بیل ہے اور وہ اسی چکر میں جا رہا ہوتا ہے، صبح سے شام تک چل رہا ہوتا ہے جو اس کے لیے ہوتا ہے. ایک گاڑی ہے وہ اپنے ٹریک پہ جاتی ہے، ٹریک سے ادھر ادھر نہیں ہٹ سکتی. the same is ٹرانزیکشنل لیڈرشپ، کہ یہاں پہ فالوورز کو کمپلائنس کرنا ہوتا ہے. شارٹ ٹائم اس میں ہوتا ہے، ٹائم فریم اس میں شارٹ ہوتا ہے، اور ریوارڈز دیے جاتے ہیں ان فارم آف دا پے، ان کے تنخواہ میں پروموشن، بونسز، یہ تمام ڈفرینٹ فارمز آف ریوارڈز ہیں، سرٹیفکیٹس کہ اپنے ٹارگیٹس اچیو کرتے ہیں ان کو دیے جاتے ہیں. یہاں پہ سپرویژن بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے، کیونکہ یہاں پہ چونکہ جیسے میں نے کہا ٹائم کم ہوتا ہے، کمپٹیشن زیادہ ہوتی ہے، ٹارگیٹ زیادہ ہوتے ہیں، ایکشن پلان اسٹرکٹ ہوتا ہے، ٹائم باؤنڈ ہوتا ہے. تو یہاں پہ سپرویژن بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے، اور پوری ٹیم کی سپرویژن ضروری ہوتی ہے. یہاں پہ جو کاؤنسلنگ فوکس ہے وہ ایویلویشن ہے. یعنی ان کی پرفارمنس کو ایویلویٹ کیا جاتا ہے کہ انہوں نے ٹارگیٹس کتنا اچیو کیا، کتنا نہیں کیا، کتنا. تو اس میں یہ چیزیں ان کی زیادہ ان پہ کاؤنسلنگ کیا جاتا ہے. اور ویئر چینج اکرز فالوورز بیہیویئر، کہ اس لیڈرشپ میں فالوورز بیہیویئر میں چینج آتا ہے. یعنی وہ ایک ٹریک پہ آتے ہیں، ٹریک پہ چلتے ہیں، جو ان کو ٹارگیٹ دیا جاتا ہے اسی پہ ہی چلتے ہیں. اینڈ دی ویئر لیڈرشپ فاؤنڈ ان لیڈرز بیہیویئر، یعنی چینج جو ہوتا ہے وہ فالوورز کے بیہیویئر میں ہوتا ہے، اور لیڈرشپ جو ہے وہ لیڈرز کی بیہیویئر میں پایا جاتا ہے، وہی اس کو ٹریک آؤٹ کرتے ہیں. سٹائل میں یہ ایک بیوروکریٹک سٹائل آف لیڈرشپ ہے، کہ جس طرح بیوروکریسی ہوتی ہے جو اپنی بات منواتی ہے، تو یہ بھی ایک بیوروکریٹک سٹائل کی لیڈرشپ ہے. ہاؤ مینی لیڈرز کین بی دیر؟ تو ایک سسٹم میں یہ جو سب گروپ ہے اس میں ایک ہی لیڈر ہو سکتا ہے، کیونکہ اگر ایک سے زیادہ لیڈر ہوں تو پھر وہ جو ایک ہیراکی ہوتی ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتی ہے. تو یہاں پہ ایک ہی لیڈر بائی ڈیفالٹ ہوتا ہے اس آرگنائزیشن میں. یہ فوکس کرتا ہے پلاننگ اینڈ ایگزیکیوشن پہ، کہ یہاں پہ پلاننگ پہ بہت توجہ دی جاتی ہے اس لیڈرشپ پہ، اس کے ایگزیکیوشن میں بہت توجہ دی جاتی ہے، ٹارگیٹس بڑے کلیئر دیے جاتے ہیں، ایکشن پلان بڑے کلیئر دیے جاتے ہیں. موٹیویشنل ٹول جو ہے یہ اٹریکٹ سپورٹرز بائی پٹنگ دیئر انٹرسٹ فرسٹ، کہ ان کے انٹرسٹ کو رکھا جاتا ہے، اور پھر اس طور پہ ان کی موٹیویشن ہوتی ہے. اور موٹیویشن جس طرح کہ میں نے بولا کہ یہاں پہ جو موٹیویشن ہے وہ ایکسٹرینزک موٹیویشن ہوتی ہے. جس طرح کہ میں نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا کہ موٹیویشن پہ انشاءاللہ ہم ڈسکشن کریں گے. موٹیویشن ایک ایکسٹرینزک ہوتی ہے، ایک انٹرینزک ہوتی ہے. ایکسٹرینزک وہ کہ جو شخص موٹیویٹ ہو رہا ہے وہ باہر سے اس کو موٹیویشن آتی ہے، انٹرینزک اس کو اندر سے موٹیویشن آتی ہے. تو اس ٹائپ آف لیڈرشپ میں جو موٹیویشن ہوتی ہے وہ ایکسٹرینزک ہوتی ہے، وہ ان ٹرمز آف دی وہ ریوارڈز ہوتی ہے، اور اوائڈنگ دی پنشمنٹ ہوتی ہے. تو ایکسٹرینزکلی اس کو موٹیویٹ کیا جاتا ہے کہ وہ کام کرے.
रूटीन चेंजेस इसमें होती हैं जो कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में होती हैं, और डिस्कशन विद एम्प्लॉइज, द लीडर डोंट फील इजी टू डिस्कस विद एम्प्लॉय अबाउट प्लान्स। यहाँ पे जो लीडर होता है वो प्लान अपने तक महदूद रखता है, जो उसने एग्जीक्यूशन के लिए वो एक प्लान देता है अपनी टीम को। अदरवाइज वो जो उसके टारगेट्स हैं, वो जिस तरीके से वो आगे लेके जाएगा, वो अपने तक वो महदूद रखता है इस लीडरशिप स्टाइल में। और यहाँ पे जो लीडर होता है उसका फोकस मोस्टली ऑन द गोल्स होता है, कि जो गोल्स उसने रखे होते हैं वो उसी गोल्स पे ही कंसंट्रेट करता है, कि वही गोल्स मैं अपनाऊंगा, उसी गोल्स को ही मैंने अचीव करना है। तो इट्स अ सॉर्ट ऑफ कि इसमें इस लीडरशिप में एम्प्लॉइज की या टीम की बहुत ज्यादा उनको आज़ादी नहीं होती है। वो एक सेट प्लेटफॉर्म पे जाते हैं, वो एक सेट प्लान पे जाते हैं, उनको टारगेट्स अचीव करने होते हैं, और अगर वो अचीव होते हैं तो उनको रिवार्ड मिलता है, अचीव नहीं किए तो उनको पनिशमेंट भी मिलती है। तो आज हमने डिस्कस किया कि ट्रांससेक्शनल लीडरशिप ऑर्गेनाइजेशन लेवल पे क्या है। इंशाल्लाह कल के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि ट्रांसफॉर्मेशनल लीडरशिप वो क्या होती है, और उसका हम कंपेयर करेंगे ट्रांससेक्शनल लीडरशिप के साथ कि कैसे ये इससे डिफरेंट होता है। इजाजत चाहता हूँ, खुदा हाफिज।